प्रोग्राम मध्य मुकाबले में खुश आमदेद। मैं हूं रबिया एहसन और मेरे साथ मौजूद हैं रऊफ क्लासरा। और आज के प्रोग्राम में हम शामिल करेंगे क्लासेस साहब का इंटरेस्टिंग एनालिसिस और कुछ एक्सक्लूसिव खबरें जिसके ऊपर क्लासेस साहब से बात करेंगे। इसके अलावा हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट में ताहयात नाअहली केस में सियासतदानों को रिलीफ मिलने के हवाले से 7 रुकनी बेंच ने ताहयात नाअहली पर अहम रिमार्क्स दे दिए। सूबों समेत वफाक भी ताहयात नाअहली के खिलाफ मुत्तफिक। अगर कायदे आजम भी आज के दौर में होते तो शायद वो भी नाअहल हो जाते। काजी फाइज ईसा के अहम रिमार्क्स। दूसरी तरफ लापता अफराद केस में चीफ जस्टिस ने पीटीआई के वकील शुएब शाहीन और एतजाज एहसन को केस को सियासी रंग न देने की तंबीह कर दी। सुप्रीम कोर्ट में अहम केसेस की समाअत का अहवाल आज के प्रोग्राम में शामिल करेंगे। दूसरी तरफ वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ का जारहाना अंदाज न बदला। बलूचिस्तान इशू पर जारहाना बयान देने के बाद अदलिया पर भी बोल पड़े। वजीर आजम का जारहाना लहजा, इसके पीछे वजूहात क्या हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। इसके अलावा बात करेंगे हजारों पाकिस्तानियों के गैर कानूनी तरीके से यूरोप दाखिले की कोशिशें। 18,000 पाकिस्तानियों के यूरोप से डिपोर्ट होने का इंकशाफ। और बढ़ती आबादी से इस्लामाबाद ट्रैफिक मसाइल का शिकार। गुज़श्ता 5 सालों में शहरियों को 1 अरब 27 करोड़ के जुर्माने। दूसरी जानिब इस्लामाबाद पुलिस की नाअहली का पोल खुल गया। 1400 गाड़ियां चोरी। सेफ सिटी प्रोजेक्ट मुकम्मल तौर पर नाकाम। और इसके अलावा बात करेंगे साफ सुथरा शहर इस्लामाबाद, फजाई आलूदगी इसकी जो है वो खतरनाक हद तक बढ़ गई। स्मॉग ने शहर को लपेट में ले लिया। अचानक शहर के मौसम के बदलने के पीछे वजूहात क्या हैं, इसके ऊपर भी बात करेंगे। क्लास साहब, सबसे पहले हम वेलकम करते हैं शाखावर साहब, साबिक जज और सीनियर कानूनदान है, वो हमें ज्वाइन कर रहे हैं। इंपॉर्टेंट सुप्रीम कोर्ट में आज 2 केसेस थे और इंपॉर्टेंट रिमार्क्स रहे जजेस के। अस्सलाम वालेकुम शाखावर साहब। वालेकुम अस्सलाम जी शाखावर साहब, आपको वेलकम करेंगे, बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। एंड स्टार्टिंग फ्रॉम जो आज सुप्रीम कोर्ट में 2 अहम तरीन केसेस की समाअत हुई। एक मिसिंग पर्सन के हवाले से था, एक ताहयात नाअहली के हवाले से, जो सियासतदानों की ताहयात नाअहली है उसके हवाले से था, जिसमें जजेस के रिमार्क्स बहुत सिग्निफिकेंट थे, चीफ जस्टिस के रिमार्क्स स्पेशली अगर बात करें। पहले अगर ताहयात नाअहली के केस के हवाले से बात करें तो आज की प्रोसीडिंग्स को और जजेस के रिमार्क्स को, जिस तरह से चीजें बढ़ी आगे, उनको कैसे देख रहे हैं? ये समाअत बिल्कुल बड़ी इंपॉर्टेंट है। उसकी वजह ये है कि आपको याद होगा कि अभी माजी करीब में जो हमारी पार्लियामेंट थी, उन्होंने इलेक्शन एक्ट 2017 में एक शिक का इजाफा किया था। सेक्शन 232 में एक सब सेक्शन का इजाफा किया था, जिसमें उन्होंने ये वाजे किया कि कोई भी शख्स जिसको चाहे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान या हाई कोर्ट या कोई भी मुल्की अदालत ये डिक्लेयर कर चुकी हो कि वो सादिक और अमीन नहीं है, तो उनके डिक्लेरेशन के 5 साल गुजरने के बाद वो शख्स जो है वो अहल हो जाएगा। उन्होंने उसकी 5 साल की मुद्दत मुकर्रर कर दी। उसका बैकग्राउंड आपको पता ही है कि जब आर्टिकल 62(1)(f) के तहत मेरे ख्याल में 2010 में बहुत ज्यादा लोगों को नाअहल करार दिया था डिग्रीज के इशू के ऊपर। फिर इलेक्शन कमीशन ने भी उनको नोटिस किए, उनके खिलाफ फौजदारी कार्रवाइयां भी हुई। लेकिन उसमें अहम बात यह थी कि आर्टिकल 62(1)(f) वो ये है कि किसी भी शख्स को अगर अदालत डिक्लेयर कर दे कि वो सादिक और अमीन नहीं है तो वो नाअहल हो जाता है इस शिक के तहत। और लेकिन उसमें कोई मियाद मुकर्रर नहीं थी कि वो कितने अरसे के लिए नाअहल होगा। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जजमेंट्स के नतीजे में उन्होंने इसकी तशरीह ये की थी कि ऐसी नाअहली जो है, अगर कोई शख्स सादिक और अमीन नहीं है तो वो ताउम्र नाअहल है कोई भी अवामी ओहदा रखने का। तो उसके बाद इस पे बहुत लहदे भी होती रही और इसके ऊपर कोई रिव्यू पिटिशंस भी उस वक्त से पेंडिंग थी। और सबसे सिग्निफिकेंट जो था वो मियां नवाज शरीफ साहब को पनामा केस में एक 5 रुकनी बेंच ने जो है वो आर्टिकल 62(1)(f) के तहत उनको नाअहल करार दिया और वो परपेचुइटी में नाअहल रहे। और इसी तरह जहांगीर तरीन साहब का भी ऐसे ही था। तो इसमें कुछ पिटिशंस और भी आई हुई थी, पाकिस्तान बार काउंसिल ने भी फाइल की हुई थी, कुछ इंडिविजुअल्स की भी थी। तो अब जब ये इस शिक का इजाफा हुआ कि जिसमें उन्होंने ये कह दिया कि इसकी नाअहली 5 साल होगी, तो उसमें एक नई बहस ये छिड़ गई कि एक तरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के डिसीजंस हैं कि जिन्होंने इस नाअहली को ताउम्र करार दिया हुआ है, और दूसरी तरफ एक पार्लियामेंट का बना हुआ कानून है, तो किसको फौकियत हासिल होगी। तो ये एक बहस है और उसी के तहत ही ये जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का लार्जर बेंच जो है इसकी समाअत कर रहा है कि वो ये इस तनाजुर में देख रहे हैं कि क्या सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट जिसमें उन्होंने नाअहली जो है ताउम्र करार दी हुई है
وہ رہ سکتی ہے. اور جب یہ نیا قانون ایک بن گیا یا قانون میں ایک شک کا اضافہ ہو گیا تو کیا وہ جو آلریڈی ججمنٹ سپریم کورٹ کی ہے وہ اس پہ حاوی ہو سکتی ہے. تو یہ ایک ڈسکشن جاری ہے, وہ ہم سمجھتے ہیں کہ کچھ دنوں میں اس کا فیصلہ ہو جائے گا. جی شاہ خاور صاحب بہت شکریہ آپ کا. سر آج جو سامنے چیزیں آئی ہیں اس سے تو یہ لگتا ہے جو انہوں نے آ کے 85 سے پوچھا کہ 85 کے بعد جنرل ضیاء صاحب کے دور میں یہ ساری کلازز جو ہے نا اس میں یہ شامل کی گئیں, جس میں جنرل ضیاء صاحب پہ بھی صاحب ذرا خاصے سوالات اٹھے اور ان پہ یہ کرٹیسزم بھی آئی. تو اگین جو مجھے فیل ہوا ہے وہاں سے کہ وہ یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ آئین میں یہ ڈیفائن نہیں ہے کہ سزا کتنی ہوگی, تا حیات کا بھی ذکر نہیں ہے, 5 سالوں کا ذکر بھی نہیں ہے. تو آپ ذرا بتائیں گے کہ وہاں پہ جو آگے جن لوگوں نے سزا دی تھی جو آپ بتا رہے ہیں اس میں اس کے بعد وہ چیف جسٹسز بھی بنے, کوئی عام کوئی معمولی جج بھی نہیں تھے, تو انہوں نے کیسے ڈٹرمن کیا جب یہ قانون میں یا آئین میں یہ چیز ہے نہیں, جو آج مجھے بھی پہلی دفعہ پتہ چلے کہ وہاں پہ تو کہیں نہیں لکھا کہ 5 سال ہوگی یا تا حیات ہوگی. تو وہ جو بینچ تھا جنہوں نے یہ تا حیات کی سزائیں سنائی تھیں تو وہ کیسے اس آ کے نتیجے پر پہنچے. سر دیکھیے رفضل صاحب, بات یہ ہے کہ ایک چیز میں آپ کو بتا دوں کہ ہماری جتنی بھی عدالتیں ہیں, چاہے وہ سپریم کورٹ ہے, چاہے وہ ہائی کورٹس ہیں یا عام عدالتیں ہیں, وہ آئین تقاضا یہ کرتا ہے کہ وہ اختیار جورسڈکشن اسیوم کریں گی کہ جس کا ان کو آئین اور قانون اجازت دیتا ہے. اب چونکہ اس کا تعامل جو نااہلی ہے اس کا کوئی تعین نہیں تھا آرٹیکل 62 میں نہ 63 میں, تو سپریم کورٹ کے جن جج صاحبان نے یا بینچز نے اس پہ جو تعمر کا جو انٹرپریٹیشن کی تھی وہ انہوں نے اپنے طور پہ کی تھی. اس میں کچھ اخلاقی چیزیں بھی تھیں, کچھ دینی چیزیں بھی تھیں, تو ان کو انٹرپریٹ کرتے ہوئے انہوں نے پھر یہ ہولڈ کیا کہ یہ نااہلی جو ہے یہ تعمر ہوگی. لیکن ایک چیز اور بھی میں آپ کو بتاؤں جی کہ آئین کا آرٹیکل 5 جو ہے وہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ ریاست کی وفاداری اور آئین اور قانون کی پاسداری ہر فرد اور ہر ادارے کا فرض اولین ہے. اب جیسے کہ آرٹیکل 62 میں اس کی کوئی میعاد مقرر نہیں تھی, اب یہ ایکٹ آف پارلیمنٹ کے ذریعے اگر اس میں ایک قانون پاس کیا گیا یا آلریڈی ایک قانون ہے, اس میں ایک شک کا اضافہ کر دیا جس میں انہوں نے اس نااہلی کی ایک حد مقرر کر دی. تو اگر آپ آئین اور قانون کا دیکھیں تو جب پارلیمنٹ ایک لا پاس کر دیتی ہے تو وہ ہر فرد پر اور ہر ادارے پر بشمول عدلیہ پر اس کی پاسداری اور اس پہ عمل درآمد کرانا لازم ہو جاتا ہے. تو اب یہ ہی جو بحث ہے جو ابھی سپریم کورٹ کا جو لارجر بینچ سن رہا ہے وہ اسی چیز کا تعین کرے گا کہ جب ایک شک موجود نہیں تھی یا کوئی حد موجود نہیں تھی نہ آئین میں نہ قانون میں, اور سپریم کورٹ نے اس کا اپنے طریقے سے اس کی انٹرپریٹیشن کی, اس کی جو ہے وہ تشریح کر کے اس کو یہ ہولڈ کیا کہ یہ تعمر نااہلی ہوگی, لیکن پارلیمنٹ اس پہ ایک قانون سازی کر کے ایک حد مقرر کر دیتی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو قانون کا منشا ہے, اس کی جو اسپرٹ ہے اور آئین کا, وہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ اور ہر عدالت نے اس قانون کی پاسداری کرنی. اچھا سر, یہ جو آپ نے بحث کی بات کی ہے اور اگین اسے ہم بھی ایجوکیٹ ہو رہے ہیں سارے کے سارے لوگ, تو یہ بحث اس وقت نہیں ہو سکتی تھی جب اتنے بڑے برین بیٹھے ہوئے تھے ججز صاحبان جو بعد میں سپریم کورٹ کے آگے اس میں لگے چیف جسٹسز بھی لگے, یہ بحث اس وقت بھی ہو سکتی تھی اور وہ کہہ سکتے تھے کہ جناب قانون میں ڈیفائن نہیں ہے, پہلے تو یہ طے کر لیا جائے نا کہ اس کی سزا کتنی ہوگی, ہم نے 5 سال دینی ہے, تا حیات دینے, یا وہ ریفرنس پارلیمنٹ کو بھی تو بھیج سکتے تھے کہ یہ قانون جو ہے جو ضیاء صاحب کے دور میں بنا تھا, ان کے 85 کے اسمبلی نے بنایا تھا, تو اس میں ڈیفائن نہیں کیا گیا, تو آپ ذرا ہمیں ڈیفائن کر کے دیں. تو کیوں اس وقت ایسی بحث نہیں کی گئی؟ بڑے اہم لوگ تھے, اہم ججز بیٹھے تھے اس وقت, جو بحث اب ہو رہی ہے. میرا خیال ہے کہ اس پہ بحث ضرور ہوئی ہوگی اور ہوئی بھی تھی, کیونکہ جب یہ کیسز زیر سماعت تھے جس میں پہلی دفعہ ایک کیس میں, ان کا مجھے ابھی ٹائٹل یاد نہیں ہے, کہ اس میں انہوں نے ہولڈ کیا تھا تعمر نااہلی کا, اور اس کے بعد اس کے اوپر ریویو پٹیشنز بھی فائل ہو گئی تھی, اور جب یہ تعمر نااہلی کی بات ہو رہی تھی اپنی آبزرویشنز کے اندر, تو اس میں جو دوسری سائڈ کے جو ڈیفنس کے وکلاء تھے انہوں نے لازمی اس کے اوپر کہا تھا, اور اس کی آپ کو ایک میں وجہ بتاتا ہوں کہ آئین کا جو آرٹیکل 62, 63 ہے, اور خاص طور پہ آرٹیکل 63 جو ہے وہ کہتا ہے ڈسکوالیفیکیشن ٹو بیکم اے ممبر آف پارلیمنٹ, کہ کس صورت میں جو ایک پارلیمنٹ کا ممبر نائل ہو جائے گا. اس میں بہت ساری چیزیں ہیں, اس میں ایک یہ بھی ہے کہ اگر کسی کو
मॉरल टर्पिट्यूड में सजा हो जाए और वो 5 साल उस सजा को गुजर गए हों तो वो फिर अहल हो जाएगा। इसी तरह तौहीन अदालत में अगर किसी को सजा हो तो वो भी 5 साल की मुद्दत के बाद वो भी अहल हो जाएगा। और इसी तरह कुछ और भी सिविल सर्वेंट्स के हवाले से थे कि जिनको जबरी तौर पर निकाला जाए या उनको डिसमिसल फ्रॉम सर्विस हुई हो और वो फिर 3 साल अगर उसके गुजर जाए तो वो फिर भी पार्लियामेंट का मेंबर बनने का अहल है। तो फिर ये एक बहस होती रही थी कि अगर एक बंदा है, उसने अगर कत्ल के जुर्म का इर्तिकाब किया और उसने सजा काट ली है और उसके बाद वो 5 साल गुजर गए उससे सजा काटने के बाद, अगर वो अहल हो सकता है तो अगर एक शख्स ने अगर कोई एक गलत बयानी कर दी, एक हल्की भी एवन खिलाफ वर्जी कर दिया या उसमें जो है झूठ बोल दिया, उसका हलफ लेने के बावजूद भी या हल्फिया बयान की खिलाफ वर्जी की, तो क्या वो इतनी बड़ी एक जुर्म है कि जिसका मुदावा नहीं हो सकता और उसको सामने रखकर आप उसको हमेशा हमेशा के लिए जो है वो नाअहल कर देते हैं कोई भी अवामी ओहदा रखने का। तो ये एक इनबैलेंस था और इसके बारे में हमारे जो मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान हैं हाई कोर्ट के भी, सुप्रीम कोर्ट के भी, खुद जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब जो है साबिक चीफ जस्टिस, उन्होंने भी एक समाअत के दौरान उन्होंने कहा था कि ये एक नामुनासिब जो है ये बात है कि किसी को आप ताउमर नाअहल कर दें। उसकी वजह यह है कि हर शख्स में जो है वो बेहतरी की गुंजाइश हो सकती है। हो सकता है कि एक बंदे से एक झूठ बोलने का इर्तिकाब हो गया और बाद में उसने अपनी इस्लाह कर ली और आइंदा वो झूठ बोलने से जो है वो इज्तनाब करे। वैसे ये मतलब नहीं, वैसे आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तानी सियासतदान वाकई सबक सीखते हैं और इनमें कैपेसिटी है, ये कोई इस तरह के मिस्टेक्स, ब्लंडर या मतलब गलत बयानी से सीख कर अपने आप को एक अच्छा, एक बाकिरदार, एक हुक्मरान ये उनको लाने की? आपका तजर्बा क्या कहता है सर? आप भी तो इनसे डील करते रहे बड़े अरसे तक। है मैं आपको बताऊं सर, मैं आपको बताऊं कि मैं सियासतदानों से पहले मैं खुद अपनी बात करूंगा कि अगर मुझे जांचा जाए आर्टिकल 62 और 63 का जो स्टैंडर्ड है जो मुकर्रर हुआ है आइन में, तो मैं समझता हूं कि मैं तो किसी सूरत में अहल नहीं हूं कि मैं कोई भी अवामी ओहदा रख। नहीं तो आपने फिर नहीं, आप तो फिर उसके बाद इलेक्शन भी नहीं लड़ते ना। अगर मैं अपने आप को फिट नहीं समझता तो मैं इलेक्शन में भी नहीं लड़ता, या रबिया भी नहीं लड़ती, और हमारे दोस्त खड़े हैं कोई नहीं लड़ता। जो अपने आप को वो पेश करता है कि मैं आपसे बेहतर हूं, मैं आपको गाइड करूंगा, मैं लीड करूंगा, और अगर मेरा हुक्मरान जिसने मेरी जिंदगी मौत के फैसले करने हैं, मुल्क चलाने हैं, अगर वो मुझसे बेहतर नहीं है तो वो मुझे कैसे लीड कर सकता है सर? मैं अपनी बात इसलिए कर रहा हूं कि मैं खुद आर्टिकल 62, 63 पढ़ा हुआ है, तो कम से कम उसको पढ़ने के बाद मैं कम से कम ये एक हल्फिया बयान नहीं दे सकता कि मैं इन तमाम रिक्वायरमेंट्स पे पूरा उतरता हूँ। नहीं तो सर इन्होंने सियासतदानों ने 85 का ला है, 85 के बाद कितने साल बनते हैं? मेरा ख्याल है ये कुछ 40 साल होने वाले हैं सर, अगर मैं गलत नहीं कह रहा, ऑलमोस्ट। तो 40 सालों के दरमियान यहाँ 10 असम्बलियां रही हैं, 10 वजीर आजम गए हैं, इन्होंने 18वीं तरमीमें बना ली। मतलब है आप 2010 में देखें कितनी बड़ी मैसिव चेंजेस हुई। ये कानून तो उन्होंने खुद अपने आप पे अप्लाई करके रखा है, ये खत्म भी कर सकते, चेंजेस भी कर सकते थे। अच्छा मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात, ये तो इन्होंने अपने लिए आके क्राइटेरिया सेट किया था कि हम ऐसे होंगे, ऐसा यहाँ पे MNA होना चाहिए, ऐसा वजीर होना चाहिए, ऐसा वजीर आजम होना चाहिए। ये तो इन्होंने खुद अपने लिए क्राइटेरिया सेट किया था, आप और मैंने तो नहीं किया था सर। बिल्कुल किया था, लेकिन इसमें एक बात मैं आपको बताऊं कि जो असल आइन था 1973 का, उसमें सादिक और अमीन का जो एक स्टैंडर्ड जो 85 में रखा गया था वो नहीं था। क्योंकि देखिए बात ये है कि सादिक और अमीन जो है ये टाइटल या ये किसका लकब है? ये तो हमारी उस अजीम हस्ती का लकब है कि जिसके हम बिल्कुल उनके जो है वो एक कम से कम नीचे स्टैंडर्ड्स को भी नहीं छू सकते। तो उसके स्टैंडर्ड्स को इतना हाई पार्लियामेंट के मेंबर के लिए रखना, मैं समझता हूं कि ये भी नामुनासिब बात है। अच्छा सर, आपकी रीडिंग क्या है? आपको अदालत किस साइड पे जा रही, जो अब तक की प्रोसीडिंग हुई है, रीडिंग क्या? और प्लस अगर ये सजा खत्म होती है तो इसका इमरान खान साहब को भी फायदा होगा जो ताहयात नाअहली, क्योंकि आप साइफर केस के प्रोसिक्यूटर भी हैं, उससे भी आपसे थोड़ा सा हमने पूछना है। तो फिर ये खान साहब को भी इसको फायदा होगा, ये उनके फायदे में भी है क्लास, अगर उनको नाअहल किया जाता है, उनको सजाएं होती हैं और ऑलरेडी हो भी चुकी है, नाअहली भी हो चुकी है। देखिए मैं आपको डॉक्टर साहब बताऊं कि कोई भी कानून या कोई भी फैसला अदालती वो पर्सनल स्पेसिफिक नहीं होना चाहिए, वो अक्रॉस द बोर्ड होना चाहिए। और अगर ये सुप्रीम कोर्ट जो ये तरमीम है उसको मान के वो जो हद मुकर्रर की गई उसको मानती है और उसकी सुप्रीमेसी ऑफ द पार्लियामेंट को मानती है, तो उसका फायदा अक्रॉस द बोर्ड सबको होगा, उसका इमरान खान साहब को भी होगा या कोई भी और है। लेकिन एक चीज मैं आपको बड़ी इंटरेस्टिंग बताऊं
سر کہ جس وقت یہ 18ویں ترمیم ہو رہی تھی 2010 میں، اس میں آپ کو یاد ہے کہ رضا ربانی کی سربراہی میں ایک پوری کمیٹی تھی، ایسے ہی ہے، اور انہوں نے اس وقت یہ پروپوز کیا تھا کہ آپ آرٹیکل 62 میں سے یہ جو صادق اور امین والا جو ایک اتنی سخت قسم کی اسٹینڈرڈ ہے، اس کو نکال دیا جائے. اور انٹرسٹنگلی یہ بات ریکارڈ پہ ہے کہ اس کی سب سے زیادہ مخالفت جو ہے وہ میاں نواز شریف اور پی ایم ایل این کے جو ادھر نمائندے تھے انہوں نے کی تھی، انہوں نے نہیں ہونے دی. نہیں ہو سکتے، انہیں یہ اندازہ نہیں تھا کسی دن پناما آ جائے گا اور میاں صاحب کو 3 تقریریں کرنی پڑ جائیں گی اور تینوں میں ڈیفرنٹ ان کو اپنے سورسز یا بیانات دینے پڑیں گے. ممکن ہے ان کے ذہن میں نہیں ہوگا، یا یہ بھی ممکن ہے کہ وہ سمجھتے ہوں پی ایم ایل نواز والے ہمارے دوست کے جی ہم صادق اور امین ہیں، ہمارے اوپر تو وہ فرشتے وہ کیا کہتے ہیں وضو کرتے ہیں جناب، ہم تو سب سے اچھے لوگ ہیں. میں بھی ان کے ذہن میں ہو سر. دیکھیے دوستوں میں آپ کو بتاؤں کہ میرا جو اپنی فیلنگ ہے کہ ایک جو ابھی فیصلہ آیا ہے نا جی سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ 2023، اس کو سپریم کورٹ نے جو ہے وہ ویلڈ لیجسلیشن قرار دے دی ہے، اور اس کو انہوں نے مانا ہے سپریمیسی آف دی پارلیمنٹ کو کہ وہ جو قانون سازی کرتی ہے وہ بائنڈنگ ہے. میرا خیال ہے کہ اس ججمنٹ کو سامنے رکھنے کے بعد ابھی یہ جو سماعت چل رہی ہے اس میں کوئی پریڈکٹ نہیں کر سکتا، لیکن میرا ذاتی یہ انالیسز ہے اور میرا خیال ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان یہاں پہ بھی یہ جو پارلیمنٹ نے ترمیم کی ہے یا شک کا اضافہ کیا ہے الیکشن ایکٹ 2017، اس کو زیادہ تر امکان یہ ہے کہ اس کو انٹیکٹ رکھا جائے. اچھا سر، آج آپ نے ان کا بیان سنا ہوگا، یہ ہمارے نگران وزیر اعظم جو ہیں یہ کاکڑ صاحب، انہوں نے بھی عدلیہ پہ انہوں نے سوالات اٹھائے ہیں اور سنگین سوالات اٹھائے اور بڑا انہوں نے اس پہ سخت بیان دیا. اور ہم نے ماضی میں بھی دیکھا عمران خان صاحب بھی عدلیہ سے ناراض رہتے تھے، میاں نواز شریف صاحب تو آج تک ناراض ہیں، زرداری صاحب اور گیلانی صاحب جو ہیں آپ کو یاد ہوگا وہ ناراض رہتے تھے عدلیہ ججز کے ساتھ، کہ دیکھیں جی ان کو تو سیک بھی کیا تھا انہوں نے عدلیہ نے ان کو، گیلانی صاحب کو، مشرف صاحب جو ہیں انہوں نے سیک کیا ہے افتخار چودھری صاحب کو. سو اب کاکڑ صاحب بھی ناراض ہو گئے سر. ڈو یو تھنک کہ کاکڑ صاحب کی ناراضگی جو ہے وہ بالکل بجا ہے، جسٹیفائڈ ہے؟ نگران وزیر اعظم کے طور پر ہیں، سمجھا جاتا ہے ان کا لمٹڈ مینڈیٹ ہے، لیکن آج تو انہوں نے اچھا خاصا سخت بیان دیا عدلیہ کے پرفارمنس کے حوالے سے. آپ کیا اس کو دیکھتے ہیں، کیسے دیکھتے ہیں سر؟ اچھا میں نے روف صاحب میں نے آنیسٹلی اس کو میں نے دیکھا نہیں ہے یا سنا بھی نہیں ہے ڈائریکٹ. میں نے وہ ہوا یہ تھا شاہ خاور صاحب کہ انہوں نے اسٹوڈنٹ سے لاہور میں گفتگو کر رہے تھے اور کسی اسٹوڈنٹ نے ان سے پوچھا کہ ان کا کوشچن تھا کہ قاسم کے ابا جب ان کی بات باری ہوتی ہے تو عدالتیں رات کو بھی کھل جاتی ہیں، تو جب زینب کا کیس ہوتا ہے تو پھر عدالتیں رات کو نہیں کھلتی. اینڈ دی کیئر ٹیکر پرائم منسٹر سیڈ کہ جی بالکل یہ تو ہے اور یہ تو مسئلہ ہے ہماری عدلیہ کے ساتھ. دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہماری عدلیہ میں بہت سارے مسائل موجود ہیں، بہت ساری خامیاں ہیں، اس پہ بہتری کی بہت زیادہ گنجائش موجود ہے. میں بھی یہ کہتا ہوں، یہ سب کو پتہ ہے اور خود عدلیہ کے لوگوں کو بھی پتہ ہے اس بات کا. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر عدلیہ کا جو ادارہ ہے بہرحال یہاں سے لوگوں کو جو ہے وہ ریلیفز ملتے ہیں، ان کے حقوق ملتے ہیں، ان کے بنیادی حقوق کا تحفظ ہوتا ہے. ابھی آپ دیکھ لیں کہ مختلف جو ادوار تھے اس میں جو پولیٹیکل سچویشنز تھی اس میں عدلیہ نے اپنا اپنا کردار ادا کیا. اور پھر اس میں پرابلم یہ ہوتی ہے کہ جب عدلیہ اس طرح کے کوئی پولیٹیکل اورینٹڈ کیسز کا فیصلہ کرتی ہے تو پھر جس کے حق میں ہوتا ہے وہ تو اس کو لاؤڈلی سپورٹ کرتا ہے، جو جس کے حق میں نہ ہو تو پھر ان کو ہر پہ تنقید کا نشانہ بناتا ہے. ٹھیک ہے، ایک جائز تنقید فیصلوں پر ضرور ہو سکتی ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو ذمہ داران ہیں، چاہے وہ چیف ایگزیکٹو آف دا کنٹری ہے، سپریم کورٹ کے وزیر اعظم پاکستان ہے، لیڈر آف دی اپوزیشن ہے یا سیاستدان ہیں، وہ کسی حد تک جائز تنقید فیصلوں پہ ضرور کر سکتے ہیں، لیکن اوور آل جوڈیشری کو اس طریقے سے جو ہے انڈرمائن کرنا پبلکلی میں سمجھتا ہوں کہ یہ مناسب نہیں ہے، اس سے اجتناب برتنا چاہیے. آپ کا کیا خیال ہے اس پہ؟ یہ قاضی صاحب کوئی چیف جسٹس صاحب کوئی آپ پتہ اس معاملے میں سینسٹیو بھی ہیں، وہ کال کر سکتے ہیں پرائم منسٹر کو کہ آپ آئیں اور ہمیں بتائیں کہ آپ کے خیال میں کون کون سے یہ سنگین یا کوشچنز ہیں یا ہماری انیفیشنسی ہے یا پرفارمنس ٹھیک نہیں ہے، پلیز آئیں اور آ کے آئیڈینٹیفائی کریں. از اٹ کوئی پاسبلٹی ہے اس کی؟ آپ کا خیال ہے؟ میرا خیال ہے نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ عدلیہ پہ جو اس طرح کی تنقید ہوتی ہے اور خاص طور پہ ان کے اوپر کرٹیسزم ہوتا ہے تو اس پہ نارملی عدلیہ اس پہ سر پہ نظر کرتی ہے اور اجتناب برتتی ہے، اور میرا خیال ہے کہ اس پہ کرنا بھی نہیں چاہیے. لیکن میں پھر بھی یہ کہوں گا کہ ہمارے جو ذمہ داران ہیں،
जो हेल्म्स ऑफ अफेयर्स के ऊपर बैठे हुए हैं, उनको इदारों के बारे में इस तरह का जो है तासुर नहीं देना चाहिए, जिससे अच्छा सर लास्टली अच्छा एक चीज मैं अगर ऐड कर दूं कि उन्होंने वैसे आगे से थोड़ा सा डिफ्यूज भी किया है इस तासुर को। उन्होंने ये भी बात कही थी कि जब कासिम के अब्बा खुद वजीर आजम होते हैं तो फिर उनको गालिबन हमीद के अब्बा का ख्याल नहीं आता या हमीद की वालदा का ख्याल नहीं आता, कुछ इस तरह की उन्होंने बात की कि यानी व्हेन ही इज, जब वो सिचुएशन में होते हैं तो वो भी ये तमाम लग्जरीज, यानी हमारे सियासतदानों का भी एक पैटर्न है और उस पैटर्न को भी समझने की जरूरत है। बट बहरहाल उन्होंने अदलिया को क्रिटिसाइज किया। सो योर पॉइंट इज टेकन। सर आप क्योंकि इसको आप साइफर केस के वो प्रोसिक्यूटर भी हैं, वो अचानक पीछे चला गया है, इस वक्त साइफर केस की क्या लेटेस्ट उसकी सिचुएशन, स्टे हुआ है या भी रोका हुआ है, मतलब केस की क्या लेटेस्ट क्या है सर? जी बिल्कुल, वो तो आपको पता ही है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक सिंगल बेंच ने ठीक है उस पे जो है वो कॉग्निजेंस ली हुई है और उसको उन्होंने 11 तारीख तक उस पे जो है मजीद समाअत से रोका हुआ है। उसके बाद जो है वो समाअत जब आएगी और उसके बाद देखेंगे कि वो उस पर क्या फैसला करें। वैसे भी मैटर सब जुड़े से। अच्छा ठीक है, हम ब्रेक की तरफ चलेंगे। शाह खावर साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें खुसूसी तौर पर टाइम दिया और अहम मौजूआत थे जिनके ऊपर आपने अपनी ओपिनियन हमारे साथ शेयर की। और यहाँ पे वक्त हुआ है ब्रेक का। ब्रेक के बाद बात करेंगे एक तो जो हजारों पाकिस्तानी गैर कानूनी तरीके से यूरोप दाखिले की कोशिशें करते हैं और फिर डिपोर्ट किए जाते हैं, उसके ऊपर बात करेंगे। और खास तौर पर इस्लामाबाद की जो ट्रैफिक के मसाइल हैं और जितने बड़ी तादाद में या जितनी बड़ी मालियत के जुर्माने दिए हैं पिछले कुछ 5 सालों में, उसके हवाले से बात करेंगे कि ये हो क्या रहा है, सेफ सिटी प्रोजेक्ट क्या है, कैमरास क्या कर रहे हैं, पुलिस क्या कर रही है, और अगर इतने बड़े लेवल पर जो है वो कानून की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं तो फिर किस तरीके से जो है वो लॉ इन्फोर्स किया जाएगा और लोगों को सिखाया जाएगा। बहरहाल इसके ऊपर बात करेंगे ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए।